अस्सलाम वालेकुम। आज हम बहुत एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं जिसके लिए मेहनत चाहिए होती है, थोड़ा सा सब्र भी चाहिए होता है, लेकिन उसके जो लॉन्ग टर्म जो उसके इफ़ेक्ट्स होते हैं बच्चों के ऊपर वो बहुत अच्छे होते हैं। अच्छा, वो क्या है? वो कोई बुक नहीं है, वो कोई टॉय नहीं है। मैं बात कर रही हूँ बज़्म गुल के बारे में। अब बज़्म गुल क्या है मैं आपको बताती हूँ। जब हम छोटे होते थे तो यानी हमारे इर्द गिर्द एक जिसको हम उर्दू में ऐसे लिखते हैं। अब बज़्म गुल होता क्या है? बज़्म गुल एक है, जैसे नाम से है कि फूलों की महफ़िल। अब वो फूल कौन है? वो फूल जो हैं वो बच्चे हैं और बच्चों की महफ़िल है असल में, राइट? अच्छा, बज़्म गुल होता क्या था? जब हम छोटे होते थे तो हमारे इर्द गिर्द अल्हम्दुलिल्लाह एक ऐसी कम्युनिटी थी, जमीयत की, जो इस्लामी जमीयत तलबा और तालिबात होते हैं, उनकी जो बड़ी बाजियाँ होती थी वो मिल के बज़्म गुल करवाती थीं, बच्चों को इकट्ठे करती थीं। उसके अंदर बाज़ दफ़ा कोई सरप्राइज़ एलिमेंट होता था, बाज़ दफ़ा नहीं होता था। लेकिन ये याद मुझे सिर्फ बज़्म गुल में टाइम गुजारना याद है कि वहाँ पे और बच्चे भी आते थे। बाद में हम कोई छोटी मोटी चिट चैट भी कर लेते थे। कभी उसके अंदर वन डिश पार्टी भी होती थी, कभी नहीं होती थी। लेकिन बज़्म गुल ने हमेशा हमें एक्साइट किया। तो हमारी तरफ अभी ये है, क्योंकि बच्चे तो स्कूल जाते नहीं हैं, तो वो जो होम स्कूलिंग वाले, वो जो एनवायरनमेंट वाले जो बच्चे हैं, वो सारे लाइक माइंडेड पीपल हैं। तो अभी हमने ये बज़्म गुल वाली जो चीज़ है, अभी हमने बिल्कुल घर से स्टार्ट किया है। अभी मुझे थोड़े दिनों पहले ही क्लिक हुआ कि ओहो, एक बज़्म गुल हुआ करता था और उसका मेरी लाइफ के ऊपर यानी, और जिसने बज़्म गुल अटेंड किए हैं, मेरी कुछ बहनें भी, तो वो एक कहीं ना कहीं एक अच्छा एलिमेंट होता है। कोई हदीस शायद मैंने, अगर मुझे आज याद है तो शायद, मुझे एग्जैक्ट नहीं याद कि कौन सी हदीस, लेकिन शायद कोई हदीस जो मैंने सुनी होगी वो बज़्म गुल से सुनी होगी। शायद मैं कोई कोई दुआ पढ़ती होंगी तो शायद मैंने बज़्म गुल से सीखा होगा। तो बज़्म गुल करता क्या है? बज़्म गुल ये होता है, तो मैं आपको बता रही थी कि जो हमारी जो जमीयत की जो हमारा एक हल्का होता था जिसमें जमीयत की बड़ी बाजियाँ होती थी और वो मिलके एक बज़्म गुल किया करती थी। अब बज़्म गुल क्या होता है? कभी वो ऐसे करती थी कि कोई एक टॉपिक पकड़ लेती थी, ठीक है, बच्चों को इकट्ठा करती थी और जब बज़्म गुल होना होता था तो उससे पहले हम इर्द गिर्द जहाँ पे होना होता था, इर्द गिर्द के लोगों को बताते थे कि अच्छा बज़्म गुल हो रहा है। जिस तरह माओं को पता चला है तो वो बता रही हैं कि अच्छा अपनी बच्चियों को भेजें, और इस तरह तो वो इकट्ठे मिल के, तो जिस तरह कभी झूठ के ऊपर बात हो जाती थी, ठीक है, झूठ क्या होता है, कभी कोई शेयरिंग के ऊपर बात हो जाती है, जिस तरह अगर शेयर करने से क्या होता है, माफ़ करने के ऊपर मुझे याद है, माफ़ करने वाली जो है ना बात, माफ़ करने के बारे में, माफ़ करने वाली बात किसी के ऊपर, ठीक है, उसके अंदर जो है वो हम अहादीस लेते हैं, फिर कुरान की कोई वो पकड़ लेते हैं, कोई वाक़या हो जाता है। बेसिक मकसद क्या है कि बच्चों को उनकी रूट्स से मिलाना। और जब बच्चे अपनी इन महफ़िलों में बैठते हैं, अब देखें कि कोई बच्चा जो है अगर वो कॉन्सर्ट्स वगैरह में जाता है तो उसके ऊपर उसका फ़र्क ज़रूर पड़ता होगा। वो घर आके लाजमी गाने और सुनता होगा। जिस सिंगर को क्या कॉन्सर्ट अटेंड करके आया होगा वो तो उसका बिल्कुल फेवरेट बन चुका होगा। और अगर शायद कोई वो क्या ऑटोग्राफ जो लेते हैं वो अगर मिल गया होगा तो ईद हो गई होगी। लेकिन इसी तरह जो बज़्म गुल है, हमें ना इन चीज़ों के पैरेलल कुछ चीज़ें बनानी पड़ेंगी तो ही कॉन्सर्ट और जो इस तरह की बिला वजह की फ़जूल और की चीज़ें हैं वो तभी ही हम उनको मात दे सकेंगे। लेकिन बात यह है कि हम उनके पैरेलल जब कोई काम नहीं करते हैं तो हमें नज़र नहीं आता कि कोई चीज़ें हो रही हैं। जब हमें लगता है कि एक ख़ास कम्युनिटी है जो कॉन्सर्ट्स के ऊपर इतना पैसा लगाती है और इतनी एफ़र्ट करती है, ठीक है, उनको वैसे यानी उनको फ़ाइनेंशियली भी फ़ायदा होता है, उनकी टिकट्स बिकती हैं, लेकिन यहाँ पे हमारा आखिरत का फ़ायदा हो जाएगा इंशाल्लाह। तो मुझे ये एक बात का ख्याल आया था कि मैंने सोचा है कि मैं इंशाल्लाह बज़्म गुल शुरू करूँ। पहले अपने बच्चों के साथ शुरू करूँगी और फिर इंशाल्लाह अगर जिस तरह अगर कोई और बच्चे आते हैं, जिस तरह अगर हम फैमिली में कहीं मिलने जा रहे हैं तो इंशाल्लाह फिर वहाँ पे, और फिर आहिस्ता आहिस्ता मैंने सोचा है कि मैं इंशाल्लाह बज़्म गुल को बड़ा करूँगी। तो मैंने सोचा कि आप लोगों को भी इस चीज़ का आइडिया देती हूँ। अपने मोहल्ले के बच्चे इर्द गिर्द के इकट्ठे करें और शुरू में अपने बच्चों से स्टार्ट करें। बच्चों को थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा, फिर बच्चों को पता होगा अच्छा बज़्म गुल एक चीज़ है, फिर बच्चों ने दूसरों को बताना है, ठीक है। फिर वो जाएंगे और फिर एक बच्चे को कहें कि आपने पानी अरेंज करना है, आपने पानी ला के रखना है,
پھر جو ایک بڑا بچہ ہے اس کی آپ ایک ڈیوٹی لگا دیں کہ سب بچے اٹھ کے پانی نہیں پئیں گے، جس نے پانی پینا ہوگا تو وہ آپ اس کو پانی پلائیں گے. پھر پانی پلانے کے پانی پلانے کا ثواب کتنا ہوتا ہے، اس کے حسنات کتنے ہوتے ہیں، پھر یہ چیزیں. پھر اس کے اندر یہ ہے کہ بچوں سے سوالات. بزم گل کو سب سے زیادہ اٹریکٹیو رکھنے کا جو ہے نا وہ طریقہ وہ یہ ہے کہ بچوں سے سوال پوچھیں، ڈسکشن کے ساتھ سٹارٹ کریں، بجائے اس کے درس و تدریس شروع کر دیں. سٹوریز سے سٹارٹ کریں. پھر جھوٹ میں جس طرح کچھ مشہور ہمارے واقعات آ جاتے ہیں، پھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف کا، یعنی کوئی یہ چھوٹے جو ہے نا چھوٹی چیزیں ہی اصل میں ہمیں آگے جا کے نا ہمیں ایک بڑا درخت بناتی ہیں. تو چھوٹی چیزوں سے شروع کریں. جھوٹ ہو گیا، نماز ہو گئی، معاف کرنے کی کوئی بات ہو گئی، شیئر کرنا چاہیے، لڑائیوں سے بچنا، اور ماں باپ کی خدمت کرنا. اور کبھی بیسٹ فرینڈ پہ بات کریں کہ آپ نے سوچا ہے کہ میرا بیسٹ فرینڈ کون ہے، کیا ہم اللہ تعالیٰ کو بیسٹ فرینڈ بنا لیں؟ یا اگر ہمیں کوئی مسئلہ ہو تو ہم سب سے پہلے جا کے اللہ تعالیٰ سے مانگیں. دعا کیسے، صرف ایک دعا کے اوپر بزم گل بنا لیں. ایک پورا ایک دن کا سیٹ کر لیں کہ اچھا آج کا بزم گل جو ہے وہ دعا کے اوپر ہوگا. تو اس طرح اپنے بچوں کے ساتھ سٹارٹ کریں، آہستہ بچوں کو لانا شروع کریں. اور آپ دیکھیں گے کہ جب وہ بچے آئیں گے اس چیز کے اندر تو ایون جو شرارتی سے شرارتی بچہ بھی ہوگا نا وہ بھی کچھ ٹائم لے گا اور اس کو پتہ چل جائے گا کہ نہیں اس ٹائم میں جو ہے نا میں نے ایسے ہو کے بیٹھنا ہے. اور بالکل بھی ان چیزوں میں بچوں یہ نہ گھبرائیں کہ فلانے کے بچے بدتمیز ہیں، فلانے کے بچے شرارتی ہیں اور وہ تو ایسے ہیں تو میں نے ان کو نہیں بلانا. نہیں، آپ کا جو مقصد ہے وہ ایک اپنی طرف سے ماحول کریٹ کرنا ہے. وہ ماحول صرف ان کے بچے نہیں، اگر آپ ایفرٹ ڈال بھی رہی ہیں تو آپ کے بچوں کو بھی تو ایک کمیونٹی مل رہی ہے. ٹھیک ہے، اور پھر جو وہ کام کریں گے وہ آپ کے لیے ایک صدقہ جاریہ بن جائیں گے. تو سب سے زیادہ جو ہے نا بچوں کے اوپر جو فرق لانے والی چیز ہوتی ہے، ہمارا جو بیسک مقصد ہے اس سب میں، وہ اصل میں انوائرمنٹ جو ہے نا فراہم کرنا ہے بچوں کو. تو انشاءاللہ آپ اپنے حلقے میں بزم گل سٹارٹ کریں، چھوٹے سے لیول سے سٹارٹ کریں، انشاءاللہ آہستہ بڑا ہوتا جائے گا. پھر اس کے اندر جو ہے آپ سے دوسری ماؤں کو بھی یا کچھ بڑی بچیاں جو ہوں، ضروری نہیں ہے وہ مائیں ہوں، کچھ جو بڑی بچیاں ہوں، یا اگر آپ کو لگتا ہے کہ ارد گرد میں کوئی ٹیچر ایسی ہیں جو بہت اچھا بول لیتی ہیں، تو ایک دوسرے سے جو ہے نا اس طرح کے حلقے بنائیں جس کے اندر آپ کو لائک مائنڈیڈ پیپل ملیں اور آپ ان سے اپنے آئیڈیاز شیئر کریں. کوئی ایک دن فکس کر لیں کہ اس دن بزم گل ہوا کرے گا، 4 بجے سے لے کے 5 بجے تک بزم گل ہوگا. بچوں کی ڈیوٹیاں چینج کریں کہ ایک دفعہ ایک بچہ پانی پلائے گا، ایک دفعہ ایک بچہ جو ہے وہ چپلوں کی لائن بنائے گا. یعنی کہ یہ وہ چیزیں ہیں جو میں تھوڑے دنوں پہلے بیٹھی سوچ رہی تھی، جو میں آپ کو کہتی ہوں نا کہ مارننگ ٹائم میں ایک ٹائم رکھیں جس میں آپ نے بیٹھ کے سوچنا ہے. تو میں بس آئی ڈونٹ نو، اللہ تعالیٰ نے بس کوئی یعنی نا خیال ڈالا کہ وہ کتنا پیارا ٹائم تھا کہ ہم بزم گل میں جاتے تھے. تو میں سوچ رہی تھی کہ ان چیزوں کا ابھی بھی کچھ نہ کچھ ہے، میری لائف کے اوپر اثر ہے. تو اور اگر ہم ابھی سے شروع کر دیں گے اور کنٹینیوس رکھیں گے، میں تو بہت زیادہ بزم گل میں یعنی اس طرح نہیں ہے کہ کنٹینیوس ہوتا رہتا. وہ ظاہر ہے جو باجیاں کروا رہی ہوتی تھیں ان کی موٹیویشن بھی ڈاؤن ہو جاتی ہوگی ضرور کبھی نہ کبھی. بعض دفعہ ہوتا تھا وہ ایریا چینج ہو جاتا تھا. لیکن یہ ہے کہ اگر سب مل کے ایفرٹ ڈالتے رہیں اور آپ سوچ لیں کہ شیطان کے قابو میں نہیں آنا، بزم گل کو ختم نہیں کرنا، ایک دن رکھ لیں کہ اس کے اوپر کرنا ہی کرنا ہے، تو انشاءاللہ یہ جو ایک بزم گل جو آپ کے بچوں کے اندر جو ایک چیز لائے گا وہ شاید 10 کتابوں سے کہیں بھاری ہوگا. ٹھیک ہے، تو ضرور بتائیے گا اگر آپ اپنے ارد گرد کوئی بزم گل رکھیں تو مجھ سے ضرور شیئر کیجیے گا. اور اگر اس بارے میں اگر آپ کو کوئی اور آئیڈیا بھی آئے تو مجھے ضرور بتائیے گا. انشاءاللہ آئی ووڈ لو ٹو فالو یو ایز ویل. اور بس ابھی میں نے سوچا کہ بس میں تھوڑا سا شیئر کرتی ہوں، تو اگر آپ کو تھوڑا سا بھی فائدہ ہوتا ہے تو اس سے اچھی اور کیا بات ہے. ٹھیک ہے، چلیں جی، تھینک یو سو مچ. السلام علیکم.